कि इस्लाम टेररिज्म का मजहब है, दुनिया में जंग व जदल की बातें करता है। नहीं सर, जिन लोगों ने भी ये कहा है, लोगों को जवाब देना तक नहीं आता है भाइयों कि इस्लाम जो है वो तलवार से फैला है। यकीनन तलवार से फैला है, मगर सर तलवार कौन सी पोजीशन में थी ये देख लीजिए। आप मुझ पे हमला कर रहे थे, मैं सिर्फ तलवार रोक रहा था। तो तलवार की वार को तलवार से रोका। इस्लाम ने तलवार से मजहब को फैलाया, लेकिन रोकते थे और कहते थे कि भाई क्यों करते हो ऐसा। मोहब्बत की जबान, हम आज मोहब्बत की जबान भूल गए हैं। उसी जबान को हमें दुनिया के सामने फैलाना है, उसी जबान को दुनिया के सामने उसकी तशरीह करनी है, और वो बहुत बड़ा काम उसमें उर्दू करती है। तो हमको उर्दू की खिदमत करना जरूरी है साहब। अल्लाह की रहमत जब काबतुल्लाह की छत पर बरसती हैं तो मीज़ाब के ज़रिए से नीचे वाले हतीम के हिस्से तक पहुँचती है। काबतुल्लाह के ये दोनों हिस्से, छत और मीज़ाब रहमत, कुरैश ने बढ़ाए जब उन्होंने इस्लाम से पहले काबतुल्लाह की नई तामीर फरमाई। मीज़ाब का मतलब नाला होता है, अल्लाह की रहमत का नाला जो हतीम तक पहुँचता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। हज ना करने पर वईद। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स के पास सफ़र हज का ज़रूरी सामान मौजूद हो और सवारी भी मैसर हो जो इसे बैतुल्लाह तक पहुंचा दे, और ये शख्स फिर भी हज ना करे, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि ये यहूदी होकर मरे या नसरानी होकर। इसलिए कि अल्लाह ताला का इरशाद है, बैतुल्लाह का हज उन लोगों पर फ़र्ज़ है जो इस तक जाने की ताकत रखते हैं। दूसरी हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स हज का इरादा करे तो इसे जल्दी करना चाहिए, क्योंकि इसे कोई मर्ज़ लाहक हो सकता है, वो बीमार हो सकता है, उसकी सवारी गुम हो सकती है, यानी कि पैसे जो जमा थे वो ख़त्म हो सकते हैं, और कोई मजबूरी पेश आ सकती है। इस्तिताअत के बावजूद हज ना करने पर कितनी सख्त वईद बयान हुई है। इसलिए अगर हज करने की इस्तिताअत हो तो ताख़ीर बिल्कुल ना की जाए, बल्कि जितना जल्दी हो सके इस फरीज़े को अदा कर देना चाहिए। हज के कुछ मसाइल किन पर हज फ़र्ज़ होता है। हज हर ऐसे मुसलमान आक़िल, अक़ल रखता हो, बालिग़ हो, ज़िंदगी में सिर्फ़ एक बार फ़र्ज़ है, जिसके पास क्या होना है, ट्रैवलिंग एक्सपेंस मौजूद हो और घर वालों के अखराजात वापस हज से लौटने तक के उनके पास हों, इतना के पास माल हो कि वो टिकट भी ले सकें और उनके घर वालों के अखराजात भी रख के जा सकें। दूसरा ये कि घर की तामीर, बच्चों की शादी की वजह से फ़र्ज़ हज को ताख़ीर करना नाजायज़ है। ये जायज़ नहीं है कि शादी के लिए वो हज नहीं कर रहे हैं या घर बन रहा है उसके लिए नहीं कर रहे हैं, ये जायज़ नहीं है। सबसे पहले घर और शादी से पहले अगर आपके पास इतना माल जमा हो गया तो उसे हज करना चाहिए। औरत पर हज फ़र्ज़ होने के लिए अपने महरम का भी खर्च होना चाहिए, यानी कि उनके साथ जो महरम जाएंगे, वालिद हो या उनका बेटा हो या भाई हो, इनमें से दोनों का खर्च होना चाहिए, उनका ख़ुद का और ये तीनों में से किसी एक का, यानी कि दो हज पे जाने वालों का उनके पास इतना पैसा हो। अगर तीसरा जो है, अगर हज फ़र्ज़ होने के बाद ना किया और फिर हज करने के बक़द्र माल ना रहा, यानी कि पहले तो माल था उस वक्त हज नहीं किए, लेकिन बाद में जब माल चला गया तो भी उन पर फ़र्ज़ रहेगा, ये उन्हें करना होगा किसी भी हाल में, तो उनका फ़र्ज़ नहीं जाएगा। तो अल्लाह ताला हम सब को जल्द से जल्द हज की सआदत अता फ़रमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। बुरे दोस्त से बचते रहिए। हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नेक दोस्त और बुरे दोस्त की मिसाल ऐसी है जैसे खुशबू बेचने वाला शख्स और लोहार की भट्टी। खुशबू बेचने वाले के पास जब आप जाओगे तो उसको ख़रीद लोगे, और अगर ना भी ख़रीदो तो उसकी खुशबुओं से तुम्हें राहत पहुँचेगी, यानी अल्लाह वाले की सोहबत में बैठोगे तो उन जैसे बन जाओगे, और अगर ना भी बने तो उनसे ताल्लुक़ तुम्हारे लिए राहत और इत्मीनान होगा। जबकि लोहार की भट्टी, जहाँ लोहे को आग पर तपाया जाता है,
تیرا گھر جلا دے گی یا پھر تیرے کپڑے جل جائیں گے یا اس سے تجھے بدبو آئے گی۔ اس لیے برے دوست کی ہم نشینی اس کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے سے بچنا چاہیے۔ وہ انسان کو تباہ کر دیتا ہے، اگر تباہ نہ بھی کرے تو اس کی بری عادتیں اس کے اندر آ جاتی ہیں، اور اگر عادتیں بھی نہ آئیں تو بھی اس کی بری صحبت کا اثر اس پر ضرور ہوتا ہے۔ تو اسی لیے جو ہے اپنے دوستوں کو چوز کرنے میں بہت احتیاط برتنی چاہیے، اچھے دوستوں کو بنانا چاہیے اور برے دوستوں سے دور رہنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں اچھے دوست عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ توجہ سے سنیے گا، ایک تاجر تھا جو اپنی تجارت میں بڑی محنت کرتا تھا مگر برکت نہیں ہوتی تھی۔ تو ایک دن اسے پتا چلا کہ ایک بزرگ ہیں جو ہر وقت اللہ اللہ کرتے رہتے ہیں، آنکھیں بند رہتی ہیں، سر جھکا رہتا ہے۔ تم ان کے پاس جاؤ، ان سے دعا کے لیے کہو، مجھے اللہ کی رحمت سے امید ہے تمہارے لیے وہ دعا کریں گے تو تمہاری تجارت میں برکت ہو جائے گی۔ وہ گیا اور جا کر دیکھا تو وہ بزرگ سر جھکا ہوا ہے، آنکھیں بند ہیں، اللہ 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 ذکر میں مصروف ہیں۔ کہنے لگا حضور میں اپنی تجارت میں بڑی محنت کرتا ہوں، ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا ہے مگر برکت نہیں ہو رہی۔ تو وہ بزرگ انہوں نے سر اوپر اٹھایا، آنکھیں کھولیں اور ایک جملہ فرمایا پورا تولا کرو۔ کیا فرمایا؟ پورا تولا کر۔ اب وہ سمجھ گیا کہ یہ کوئی اللہ کے مقبول بندے ہیں، کیونکہ میں نے نہیں بتایا تھا کہ میں پورا نہیں تولتا، خود ہی سمجھ گیا، وہ خود ہی کہہ دیا۔ اس کے دل پہ اس نصیحت نے اثر کیا، اس نے طے کر لیا کچھ ہو جائے اب سے پورا ہی تولوں گا۔ آیا اور اپنی تجارت میں لگ گیا۔ کوئی مال لینے آتا تو کہتا لو بھائی تم خود ہی تول لو، تھوڑا سا کوئی زیادہ لیتا تو منع نہیں کرتا۔ اتنی شہرت ہوئی اس کی اس بات کی کہ لوگ 20 دکانیں چھوڑ کر اس کے پاس خریدنے آنے لگے۔ وہ تاجر ایسا ہے کبھی کم نہیں دیتا، ارے یہاں تک کہہ دیتا ہے خود تول لو، تھوڑا سا زیادہ لے لیں تو منع بھی نہیں کرتا۔ 20 دکانیں چھوڑ کر لوگ اس کے پاس سامان لینے آنے لگے۔ اتنی برکت ہوئی کہ تولنے والے جو بٹ ہوتے ہیں وہ بھی اس نے سونے کے بنوا لی۔ اب وہ لے کر گیا ان بزرگ کی بارگاہ میں۔ وہ بزرگ ویسے ہی ذکر میں مشغول ہیں، سر جھکا ہے، آنکھیں بند ہیں۔ کہنے لگا حضور آپ کی نصیحت نے تو بڑا کام کیا، 20 دکانیں لوگ چھوڑ دیتے ہیں، میرے ہی پاس سامان لینے آتے ہیں، اور دیکھیے اتنا برکت ہوئی ہے کہ یہ جو تولنے کے جو یہ ہوتے ہیں میں نے ان کو بھی سونے کا بنوا لیا۔ اب بزرگ نے جب سنا تو سر اوپر اٹھایا، آنکھیں کھولیں اور ایک جملہ فرمایا ان کو ندی میں پھینک دو، ان کو ندی میں پھینک۔ سونے کے تھے لیکن وہ جانتا تھا ملے انہی کی نصیحت سے، تو گیا ندی کے کنارے، آنکھیں بند کی اور پھینک دی۔ دیکھو یہ وفاداری ہوتی ہے۔ اب وہ گیا پھر اپنے کام پر لگ گیا۔ اب چند دن کے بعد ندی کے کنارے سے ایک قافلہ گزر رہا تھا جو اسی کے پاس سامان لینے آ رہا تھا۔ ان کے پیروں میں کچھ آیا تو دیکھا اٹھا کے تو وہی سونے کے بٹ۔ تو کہنے لگے کہ اس علاقے میں تو یہ سرمایہ اسی کے پاس ہے جس سے ہم سامان لیتے ہیں، یہاں کیسے آ گیا؟ چلو بہت اچھا آدمی ہے، دے دیتے۔ دیکھو وہ لے کر گئے اس کے پاس، اس نے دیکھا، کہا یہ تمہارے ہیں؟ کہا میرے، تمہیں کہاں ملے؟ کہا ندی کے کنارے پر۔ کیسے پہنچے؟ کہا وہ بعد میں بتاؤں گا، پہلے مجھے دو، مجھے ذرا جانا ہے۔ کہا کہاں جانا ہے؟ کہا دو ذرا بہت ضروری کام، بیٹھو ابھی آتا ہوں۔ گیا لے کر بزرگ کی بارگاہ، کہا حضور کوئی سی قسم لے لیجئے، کیسی ہی بات کہلوا لیجئے، میں سچ کہہ رہا ہوں، آپ نے حکم دیا تھا ندی کنارے پھینک دو، پھینکنے کا دل تو نہیں تھا، آنکھیں بند کی، دل پہ پتھر رکھ کے پھینک آیا تھا، مگر ندی کے کنارے سے ایک قافلہ گزر رہا تھا جو مجھ سے ہی سامان لینے آ رہا تھا، ان کے پیروں میں آ گئے ہیں، وہ لے کر آئے۔ اب بزرگ نے دیکھیے اب جو بات فرمائی نا وہ آپ کو سمجھنا ہے۔ سر اوپر کیا اللہ کے ولی نے، آنکھیں کھولیں اور ایک جملہ فرمایا بیٹا حلال کماؤ گے تو کہیں نہیں جائے گا، حلال کماؤ گے تو کہیں نہیں جائے گا، ندی میں بھی جائے گا تو تمہارے پاس بھیج دیا جائے گا۔ اللہ تعالی ہمارے رزق حلال میں خوب برکتیں عطا فرمائے۔